पाकिस्तान इन ममालिक में से एक है जहां मोरसी सियासत की जड़ें वक्त के साथ साथ मजबूत हो रही हैं। मोरसी सियासत के बारे में एक नज़रिया ये पेश किया जाता है कि क्योंकि तारीखी लिहाज से बड़े सियासी ख़ानदान रियासती वसाइल, अपनी ख़ानदानी दौलत, हालात को कंट्रोल करने की सलाहियत और मुखालिफिन या दूसरों पर तशद्दुद करने की सलाहियत पर इजारा दारी रखते हैं, इसीलिए इन्हीं ख़ानदानों की अगली नस्ल के लिए सियासत में अपनी हैसियत बनाना या मनवाना आसान होता है। यही वजह है कि पाकिस्तान में एक वक्त में एक ही ख़ानदान के अफराद ना सिर्फ पार्लियामेंट का हिस्सा बने बल्कि आईनी ओहदों पर भी रहे। इसकी ताज़ा मिसाल वालिद शहबाज शरीफ का वज़ीर आज़म और बेटे हमजा शहबाज का वज़ीर आला बनना है। ये दूसरा मौका है कि जब किसी साबिक वज़ीर आला के बेटे ने यह ओहदा संभाला है। पहले साबिक वज़ीर आला सिंध अब्दुल्ला शाह के बेटे सैयद मुराद अली शाह वज़ीर आला बनने और फिर रिवायत पर अमल करते हुए साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ के बेटे हमजा शहबाज को ये ओहदा मिला है। इससे पहले यही बाप बेटा एक ही वक्त में अपोजिशन में भी रह चुके हैं। शहबाज शरीफ कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ थे तो हमजा शहबाज आबादी के एतबार से सबसे बड़े सूबे पंजाब के कायदे हिज़्ब मुखालिफ थे। पाकिस्तान में बाप, बेटा, बेटी, बहन, भाई, शौहर, बीवी, दामाद, बहू और भावज तक सियासी ख़ानदान का हिस्सा होने की वजह से असम्बलियों के रुकन बने। मौजूदा असम्बली को देखें तो सबसे निराली सूरत हाल मुस्लिम लीग काफ की है। इनकी कौमी असम्बली में कुल 4 नशस्तें हैं, जिनमें से 3 अरकान चौधरी बरादरान के अपने घर के अफराद यानी बेटे हैं। एक नशस्त पर चौधरी शुजात हुसैन के बेटे चौधरी सालिक हुसैन हैं, जो इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा होने की वजह से काबीना में शामिल हैं। दूसरी नशस्त पर स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही के बेटे मोनिस इलाही कामयाब हुए और कौमी असम्बली की तीसरी नशस्त वजाहत हुसैन के बेटे हुसैन इलाही के हिस्से में आई। ये सियासी ख़ानदान भी एक ही वक्त में असम्बली में हिज़्ब इक़्तिदार और हिज़्ब मुखालिफ में भी बटा हुआ है। सियासी ख़ानदानों की बात की जाए तो वज़राए आज़म के करीबी रिश्तेदारों का एक वक्त में असम्बली का रुकन बनना कोई अनोखी या अचंभे की बात नहीं। शरीफ ख़ानदान के 2 भाई यानी नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ भी एक साथ वज़ीर आज़म और वज़ीर आला रहे। 1997 में जब नवाज शरीफ दूसरी मरतबा वज़ीर आज़म बने तो शहबाज शरीफ ने वज़ीर आला पंजाब के ओहदे का हलफ उठाया। इसी तरह जब 2013 में तीसरी बार वज़ीर आज़म बने तो इनके भाई शहबाज शरीफ तीसरी मरतबा वज़ीर आला पंजाब चुने गए। शरीफ फैमिली के साथ गुजरात के चौधरी बरादरान को भी एक साथ वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब रहने का मौका मिला। साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ के दौर में जब परवेज़ इलाही वज़ीर आला थे तो चौधरी शुजात हुसैन मुख्तसर मियाद के लिए वज़ीर आज़म बने। ज़फ़रुल्लाह खान जमाली के मुस्ताफ़ी होने के बाद शुजात हुसैन ने वज़ीर आज़म का हलफ उठाया और उस वक्त तक वज़ीर आज़म रहे जब तक शौकत अज़ीज़ नए वज़ीर आज़म नहीं चुन लिए गए। यूसुफ रज़ा गिलानी के भाई सैयद अहमद मुज्तबा और बेटे अब्दुल कादिर गिलानी इस वक्त रुकन कौमी असम्बली और पंजाब असम्बली मुंतखब हुए जब यूसुफ रज़ा गिलानी खुद वज़ीर आज़म थे। इस वक्त वफाकी काबीना के अरकान के करीबी रिश्तेदार भी असम्बली का हिस्सा हैं। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी के वालिद और साबिक सदर मुमलिकत आसिफ ज़रदारी भी रुकन कौमी असम्बली हैं। ख़ारिजा अमूर की वज़ीर मुमलिकत हिना रब्बानी खर के भाई रज़ा रब्बानी खर भी रुकन असम्बली हैं। इसी तरह मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की अहलिया मुसरत ख्वाजा मखसूस नशस्त पर कौमी असम्बली की रुकन हैं। वज़ीर दिफा की भतीजी शीज़ा फ़ातिमा भी अपने अजीज़ों के साथ असम्बली की रुकन हैं। साबिक वज़ीर दिफा परवेज़ खटक जहाँ खुद असम्बली में पहुँचे वहीं इनकी भावज नफीसा खटक और भांजी साजिदा बेगम भी असम्बली का हिस्सा रहीं। सियासी घरानों की बेटियों ने पार्लिमानी सियासत में भरपूर हिस्सा लिया और कई वज़रा के ओहदे पर पहुँची। इनमें हिना रब्बानी, मरियम औरंगज़ेब और नफीसा शाह नुमायाँ हैं। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की वालिदा ताहिरा औरंगज़ेब भी रुकन कौमी असम्बली हैं। दोनों ख़वातीन मखसूस नशस्तों पर कामयाब हुईं। ये दोनों माँ बेटी पहले भी एक ही वक्त में रुकन कौमी असम्बली रह चुकी हैं। माजी में साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो और इनकी वालिदा नुसरत भुट्टो भी एक साथ रुकन कौमी असम्बली बनी। वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो ने जब काबीना तश्कील दी तो इसमें सीनियर वज़ीर का कलमदान उन्होंने अपनी वालिदा नुसरत भुट्टो को दिया। साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली जाफ़र इकबाल, इनकी अहलिया कौमी असम्बली और बेटी पंजाब असम्बली की मखसूस नशस्तों पर रुकन रह चुकी हैं। मियाँ बीवी का एक साथ असम्बली का रुकन होने की रिवायत भी कायम है और सियासी जोड़े असम्बली के ऐवान में इकट्ठे रहे और सियासत की। बेनज़ीर भुट्टो की दूसरी काबीना
یعنی 1993 میں آصف علی زرداری بھی اپنی اہلیہ کے ساتھ قومی اسمبلی کے رکن تھے اور انہیں وزارت بھی ملی اور وہ اپنی اہلیہ کی کابینہ میں شامل ہوئے۔ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو اور آصف زرداری واحد میاں بیوی نہیں تھے جو رکن اسمبلی بنے۔ ان کے علاوہ مسلم لیگ نون کی شائستہ پرویز اپنے شوہر پرویز ملک مرحوم کے ساتھ ایک سے زیادہ مرتبہ رکن منتخب ہوئیں۔ 2018 کے انتخابات میں پرویز ملک، ان کی اہلیہ شائستہ پرویز اور ان کا بیٹا علی پرویز رکن اسمبلی چنے گئے۔ پرویز ملک گزشتہ برس انتقال کر گئے اور ان کی اہلیہ ان کی خالی ہونے والی نشست پر کامیاب ہوئیں۔ ماضی میں وہ مخصوص نشست پر اپنے شوہر اور بیٹے کے ساتھ رکن قومی اسمبلی تھیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما جوڑے عظمیٰ بخاری اور ان کے شوہر چودھری سمیع اللہ خان بھی پنجاب اسمبلی کے رکن ہیں۔ اس سیاسی جوڑے کے علاوہ ریاض فتحانہ اور ان کی اہلیہ آسیہ فتحانہ اور جاوید علی عباسی اور ان کی شریک حیات مہرین بھٹو بھی ایک ساتھ رکن قومی اسمبلی ہیں۔ ماضی میں دیکھا جائے تو سرگودا کے چیمہ خاندان بھی ایک وقت اسمبلی میں رہے۔ اگر خاندان کا سربراہ انور چیمہ رکن قومی اسمبلی تھے تو بیٹا عامر سلطان اور بہو تنزیلہ پنجاب کابینہ کی رکن تھیں۔ جہاں پیپلز پارٹی کے دور میں فہمیدہ مرزا اسپیکر قومی اسمبلی تھیں تو ان کے شوہر ذوالفقار علی مرزا سندھ کابینہ کے اہم رکن تھے۔ سابق وفاقی وزیر ارباب عالمگیر خان کے ساتھ ان کی اہلیہ بھی مخصوص نشستوں پر رکن قومی اسمبلی تھیں۔ اس کے علاوہ بے نظیر بھٹو کی پولیٹیکل سیکرٹری ناہید خان اور ان کے شوہر صفدر عباسی بھی ایک ہی وقت میں رکن قومی اسمبلی رہے۔ صفدر عباسی سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی ڈاکٹر اشرف خاتون عباس کے بیٹے ہیں۔ کل کے مخالف اور آج کے اتحادی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی دونوں وزرائے اعلیٰ کے بچے بھی اس وقت قومی اسمبلی کے رکن بنے جب ان کے والد وزرائے اعلیٰ تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ کی بیٹی نفیسہ شاہ اور وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کے بیٹے حمزہ شہباز رکن قومی اسمبلی تھے۔ قاضی حسین احمد اور مخدوم جاوید ہاشمی دونوں کی بیٹیاں راحیلہ قاضی اور میمونہ ہاشمی بھی اس وقت رکن اسمبلی تھیں جب ان کے والد اسمبلی کے رکن تھے۔ خاندانی سیاست میں بہن بھائیوں کی بات کی جائے تو یہ خانہ بھی خالی نہیں ملے گا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما اور وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق کے بھائی رکن پنجاب اسمبلی ہیں اور ماضی میں دونوں بھائی وفاقی اور صوبائی وزیر تھے۔ خواجہ سعد رفیق کی اہلیہ بھی اس وقت رکن پنجاب اسمبلی رہ چکی ہیں جب ان کے شوہر رکن قومی اسمبلی تھے۔ اس طرح سابق وزیر مخدوم خسرو بختیار اور ان کے بھائی ہاشم جواں بخت نہ صرف دونوں ایک ہی وقت رکن قومی اور صوبائی اسمبلی رہے بلکہ وفاقی اور صوبائی کابینہ میں بھی تھے۔ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کے قریبی رشتہ دار فرخ الطاف بھی جہلم سے اسمبلی میں پہنچے، لیکن فرخ الطاف ان ارکان اسمبلی میں شامل ہیں جو منحرف ہو چکے ہیں۔ بے نظیر بھٹو 1993 میں جس وقت وزیر اعظم تھیں تو ان کے بھائی مرتضیٰ بھٹو پیپلز پارٹی شہید بھٹو گروپ کی طرف سے رکن سندھ اسمبلی تھے۔ نواز شریف جس وقت دوسری مرتبہ وزیر اعظم بنے تو ان کے بھائی عباس شریف پہلی بار رکن اسمبلی بنے اور اس طرح تینوں بھائیوں میں 2 رکن قومی اسمبلی اور 1 وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہوا۔ عدالتی فیصلے پر نواز شریف کے نااہل ہونے پر ان کی نشست پر ان کی اہلیہ کلثوم نواز نے انتخاب لڑا لیکن بیماری کی وجہ سے عہدے کا حلف نہ اٹھا سکیں۔ سابق وزیر اعظم کے داماد اور مریم نواز کے شوہر کیپٹن ریٹائرڈ صفدر بھی رکن اسمبلی رہے اور ان کی اہلیہ مریم نواز 2018 میں انتخابی مارکے میں اتریں لیکن عدالتی سزا کی وجہ سے انتخاب نہ لڑ سکیں۔ جہلم کی راجہ صفدر اور راجہ اسد کی طرح شیخوپورہ کے رانا تنویر اور رانا افضال ایک ساتھ اسمبلی میں بیٹھ چکے ہیں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔